बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे किताब अल अरबियत उबैन यदीक। पीडीएफ के ऊपर है पेज नंबर 192 और दर्स सामिन ऑफ खमसून 58 लेसन है। अरवाद सामिया सातवां यूनिट है। दरास तालीम को कहते हैं। तदरीबुल अव्वल द अलामतुल खता अला अल कलिमतिल गरीबती फी कुल्ली मजमुआ। जो डिफरेंट वर्ड है उस पर बस हमने क्रॉस लगा देना है। 10 लफ्ज़, 10 लाइनें, पहली 5 जो है सब आप करें। मुख्तबर नहीं, गलत। मुख्तबर मकतबा बैतुन घर मकतबा लाइब्रेरी सफर क्लास तो मुख्तबर लेबोरेटरी बैतुन सामने क्रॉस किस पे? हाँ, हो बैत बैतुन बैतून पे क्रॉस लगा दिया। ठीक है, तबीब अच्छा मका जा यब्दो नहीं ठीक है जी। जी जन्नत। जी सर खौलत आई जुमात नहीं, जुमा नहीं है, लोहा जुमा नहीं है। अहद सलासा और खमसा सर जुमा ही होगा जुम्मा दिन का नाम है, अलाहद भी दिन का नाम है, असुलसा भी दिन का नाम है, खमसा नंबर का नाम है। खमसा कहते हैं 5 को, अलजुम्मा जुमे को कहते हैं, अलाहद इतवार को कहते हैं, असुलसा मंगल को कहते हैं। ठीक है जन्नत, जी सर तो किस पे क्रॉस लगेगा? सर खमसा ठीक है, खमसा का मतलब है 5। जुमरात की अरबी क्या होती है? खमीस ठीक है, आगे लोहा सही। आगे अदरासद अदिरासद नहीं, नहीं, आगे गलत। मुरीद तालिबा इल्हाम दरासा पे क्रॉस नहीं लगेगा, किसी और पे लगेगा। एक मिनट अल मुअल्लिम टीचर हो गया तालिबु तालिबिल मुहंदिस हो इंजीनियर अदरासा सर सर ये भी फील्ड है मुअल्लिम भी तालिब मुहंदिस पर दरासा सर वो वो तीनों आपस में कनेक्टेड है ना, मुअल्लिम, दरासा, तालिब, ये तीनों तालीम से कनेक्टेड है, तो मेरे ख्याल में तो मुहंदिस ही है। चले, दरासा भी एक लिहाज से ठीक है, लेकिन जैसे आपकी मर्जी, वैसे मेरे ख्याल में मुहंदिस ज़्यादा बेहतर। चलें, सर ठीक है, इल्हाम चलें, इल्हाम, ठीक है जी। आगे तदरीबु सानी है, मुफ़रद को जमा के साथ हमने जोड़ने हैं, तो ये जोड़ें जी। जोया पहले दो आप जोड़ें। शहर अशहर गुरफा गुरफ जी जन्नत, सर फायदा क्लास में तो थी अभी किधर है नहीं थी फायदा, और मैंने उसको लिंक की थी, वो ऑफलाइन थी। अच्छा ठीक है सर मैंने कहाँ से स्टार्ट करना है तीसरे से जी सलात व सलावात हिस्सा हिसस हिसस योमा अयम यौम अय्याम, ठीक है जी। आगे चलते हैं, मुफरदात व इज़ाफ़िया। पहले आपने मुज़क्कर पोजीशन वाली गिनती सीखी थी, अब मोनस गिनती पोजीशन वाली गिनती सीखेंगी। जैसा बस इसको पढ़ें आप।
الأولى پہلی، الثانية دوسری، بولیے. الثالثة تیسری، الرابعة چوتھی، الخامسة پانچویں، السادسة چھٹی، السابعة ساتویں، الثامنة آٹھویں، التاسعة نویں، العاشرة دسویں. ٹھیک ہے جی. جنید و فائزہ نے آپ کو ٹیسٹ حل کر کے بھیجا تھا؟ نہیں فی الحال تو نہیں بھیجا. چلو سر ایک دم میسج کر کے پوچھ لیتا. آگے تدریب الاول ہے، یہ رتیب الاعداد ہے، یہ جنت آپ کریں. اوکے سر، السادس چھٹا، السادس چھٹا، السابع ساتواں، الثامن آٹھواں، التاسع نواں، العاشر دسواں. جی جو ہے اگلا. الفعل العددي والترتيبي، عدد تو ترتيب کے ساتھ بنائے. سابعة، سابعة کو التاسعة، اس کو سکس کے ساتھ ملائیں گے. غلط السابعة غلط سیون کے غلط. ساتھ، اور تاسیہ. سادس ساد سادسہ سکس کے ساتھ ملائیں گے. سابعة سیون کے ساتھ، اور تاسعة نائن کے ساتھ. زویا السابعة کس کے ساتھ ملایا؟ ایک منٹ میں دوبارہ. السادسہ سکس کے ساتھ، السابعة سیون کے ساتھ، الثامنہ ایٹ کے ساتھ، العاشرة نہیں تاسعة نائن کے ساتھ، عاشرة ٹین کے ساتھ. ٹھیک ہے، دسویں کے ساتھ. اچھا آگے تدریب الثالث جنت. سر طلبين العددين المناسبين، جی سر مناسب الفاظ کو اس کی مناسب جگہ پہ لگائیں. نمبروں کو آپس میں جوڑیں. العاشر دسواں، تو العاشر العاشرات، دسواں دسویں. دسواں دسویں، السابع ساتواں، السابع ساتواں ساتویں، التاسع نواں، التاسعات التاسعات نویں، الثامن آٹھواں، تو الثامنات، السادس چھٹا، تو السادسات. چھٹی. آگے نیا سبق ہے، درس التاسیہ و خمسون، الترکیب النحویہ، گرامیٹیکل سٹرکچرز، تدریب الاول. هاتي جملا كما في المثال، جیسا مثال میں ویسا جملہ لانے. تو یہ ہم نے پڑھا تھا کہ دور کے لیے ہم ان لگاتے ہیں اور قریب کے لیے من لگاتے ہیں، تو یہ سب دور کے جملے بنانے ہم نے. المدرسة بعيدة عن البيت، اسکول ہے وہ گھر سے وہ دور ہے. تو پہلے تین جملے آپ نے زویا. البيت بعيدة عن المدرسة، المسجد بعيد عن الجامعة، الكلية بعيدة عن الشقة. انی شک کاتی. اوکے جی جنت. جی سر، یہ اوپر والی لائن میں زویا نے جو چھوڑا تھا یہ میں پڑھ رہی ہوں. الصف بعیدت عن بعیدن مختبر، مذکر. بعیدن، جی سر مذکر بعیدن. المکتب مكتبة بعيدة
الغرفة بعيد عن الحمام. ठीक सही है। फिर तदरीब उसानी जैसे मिसाल में वैसे हमने तब्दीली करनी है जुमले में, तो साकुविनु मुदर्रिसन में टीचर बन जाऊंगा इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने चाह। तो दूसरी खातून कहेगी साकुविनु मुदर्रिसा मैं उस्तानी बन जाऊंगी इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने चाह। जी जरा पहले दो आपने। سأكون معلم إن شاء الله. مولي سأكون معلما. سأكون معلما إن شاء الله. سأكون معلمة إن شاء الله. سأكون مهندسا إن شاء الله. سأكون مهندسة إن شاء الله. جي جنت سأكون طالبا إن شاء الله. سأكون طالبة إن شاء الله. سأكون طبيبا إن شاء الله. سأكون طبيبة إن شاء الله. आगे तदरीब सालिस है तीसरी मशक है। तो पहले तालिब इल्म कहेगा अना तालिबुन फी जामियाती दिमश्क, मैं दिमश्क की यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म हूँ। जो फिर आगे लड़की कहेगी अना तालिबतुन फी जामियाती दिमश्क, मैं दिमश्क की यूनिवर्सिटी की तालिबा हूँ। जी जो पहली तीन तस्वीरें أنا طالب جامعة أم القرى. أنا طالبة في جامعة أم القرى. أنا طالب في كلية الطب. أنا طالبة في كلية الطب. أنا طالب في كلية العلوم. أنا طالبة في كلية العلوم. جي جنت أنا طالب في كلية التربية. أنا طالبة في كلية التربية. أنا طالب في كلية اللغة العربية. أنا طالبة في كلية اللغة العربية. أنا طالب في كلية الحاسوب. أنا طالبة في كلية الحاسوب. आगे तदरीब كلية الرابع الحاسوب. चौथी मशक है। अच्छा वो जो सूरह फातिहा आपको आयत के नंबरों के साथ याद होगी ये दोनों को, जी सर, याद कीजिए. आयत के नंबरों के साथ याद होगी ये। जी सर. ठीक ठीक आगे हविल कमाफिल मिसाल जैसे मिसाल में वैसे तब्दीली करनी है। मर्द से हम सवाल पूछेंगे फी अई जामियातिन तदरुसु, आप कौन सी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हो, और औरत को कहेंगे फी अई जामियातिन तदरुसीना, आप कौन सी यूनिवर्सिटी में पढ़ती हैं। जी जनत और जोया पहले तीन तस्वीरें आप करें। في أي مسجد تصلى؟ تصلي تصلي في أي بيت تسكن؟ في أي مسجد في أي تصلينا, دونوں جملے بنانے, مرد سے بھی سوال پوچھنے آپ نے, عورت سے بھی پوچھنے. في أي مسجد تصلين؟ في أي بيت تسكن؟ في أي بيت تسكنين؟ في أي غرفة تنام؟ في أي غرفة تنامين؟ جی جنت
في أي مكتبة تقرأين؟ في أي كلية تدرس؟ في أي كلية تدرسين؟ في أي شقة تنتظر؟ في أي شقة تنتظرين؟ ठीक है जी, आगे चलते हैं। तदरीब الخامس، हाथी जुमलन कमा फिल मिसाली، जैसा मिसाल में वैसे हमने जुमला बनाना है। गसल الفاكهة، उसने फ्रूट धोया، ये माजी है। यक्सिल الفاكهة، वो फ्रूट धो रहा है। इक्सिल الفاكهة، ये अमर है، फ्रूट धो، फ्रूट को धो दो، ये हुक्म दिया जा रहा है। तो इस तरह पहली तीन तस्वीरें जोया साहबा، شرب القهوة، يشرب القهوة، اشرب قهوة، قرأ الكتاب، يقرأ الكتاب، اقرأ كتاب، كنس الغرفة، يكنس الغرفة، اكنس الغرفة. जी जन्नत، अजान चलो ठीक है، अजान का वक्त सिर पढ़ूं जी पढ़े। शाहदत तिल्फाज उसने जो है वो टीवी देखा युशाहिद तिल्फाज वो टीवी देखता है शाहिद शाहिद तिल्फाज टीवी देखो समिया समिया अजान उसने अजान सुनी यस्मा लाजान वो अजान सुनता है इस्मा सुनो अलाजान अजान सुनो कतब अल मवादा वो मवाद लिखता है यकतुब अल मवाद नहीं कतब अल मवाद उसने मवाद लिखा कतब यकतुब अल अल जदूल मवाद कतब अल जदूल या मवाद है، वो मवाद दरासी था और यहाँ पे जी था। सर चलें कतब अल मवाद दरासी भी कह दे، कोई मसला नहीं। और जदूल आपने पढ़ा था लफ्ज सबक के अंदर، नहीं पढ़ा था؟ सर पढ़ा था लेकिन मुझे पिक्चर याद नहीं है उसकी क्या थी जदूल भी पता नहीं अच्छा، जदूल इस टाइम टेबल को कहते हैं، मुझे ये टाइम टेबल की तस्वीर नजर आ रही है वैसे। टाइम टेबल उसने टाइम टेबल लिखा यक्तुबुल जदुल वो टाइम टेबल लिखता है उक्तुबु लिखो जदुल टाइम टेबल लिखो ठीक है जी، तो अब आगे इसमें तो ये था، इन्होंने तीनों ये लिखे थे माजी मुजारे अमर، आगे हमने फिर इनको ज़बानी याद रखना होगा। तदरीब सादिस، हविल कमा फिल मिसाल، जैसे मिसाल में वैसे तब्दीली करें، तो इन माजी का लिखा हुआ है। कतबा अल मवाद दरासिया، उसने स्टडी मटेरियल लिखा، और अगला फिर उसको अमर में कर देगा، उक्तुबिल मवाद दरासिया، स्टडी मटेरियल लिखो، तो इन सब को आप अमर में तब्दील करें। जो पहली तीन तस्वीरें، شرب القهوة، اشرب قهوة، اشرب قرأ القهوة، الكتاب، اشرب القهوة، قهوة فيو، قرأ الكتاب، उसने किताब पढ़ी، اقرأ الكتاب كنس الغرفة أكنس الغرفة जी जन्नत، شاهدت التلفاز أشاهد
दिलफाज, शाहिद नहीं है, समीर, शाहिद है। आजम, अमर में होगा शाहिद और माजी में होगा शाहदा। शोएब, जरा सा फर्क है, कसर कसरा का फर्क है बस। ये अभी आपने ऊपर पढ़ा था ना, सर यहाँ शाहिद आएगा। देखें पहला माजी है ना, माजी वो जुमला है, शाहदा तिलफाज उसने टीवी देखा। अब अमर में आप कहेंगी शाहिद अतिलफाज टीवी देखो, सिर्फ एक कसरा का फर्क है। शाहिद अतिलफाज, समील आजान, इस्माल आजान, कतबल मवाद दरवासिया और उक्तबुल मवाद उक्तबिल दरवासिया। मवाद दरासिया, ठीक है जी। आगे मुलख़सा तरकीब है जी। पहला डब्बा आपने जो है, सأكون مدرسا، سأكون طبيبا، سأكون طالبا، سأكون مدرسة، سأكون طبيبة، سأكون طالبة. جی جنت اگلا آپ جی سر، أنا طالب في كتب جامعة اكتب ہے، دمشق. دوسرا ڈبہ كتب میں جو ہے اكتب جی سر، كتبہ اكتب، شربہ اشرب، قرأ اقرأ، كنسہ اكنس، شاہد شاہد شاہدہ شہادہ شاہد شہادہ شاہو سر، اس شاہد کو پھر شہادہ سر، شہادہ تو لکھنے میں اور نہیں آتا. نہیں، ماضی میں ہے شین فتح الف شاہ ہا فتحہ دال فتدہ شہادہ ماضی، پھر امر ہے شاہد سر میں نے شہادہ پڑھا تھا نا، آپ نے بولا شہادہ. نہیں، چلے وہ تو شاید سننے میں فرق لگ گیا ہو. اچھا اگلے جو تیسرے میں، اس کے پہلے تین جنت آپ پڑھیں. اوکے سر، غسل یغسل اغسل، شرب یشرب اشرب، قرأ یقرأ اقرأ، جی جو ہے كنس يكنس اكنس، شاهد يشاهد شاهد، كتب يكتب اكتب. آگے جنتا پڑھیں چوتھا ڈبہ. انا طالب في جامعة دمشق، میں دمشق یونیورسٹی میں طالب علم ہوں. انا طالب في جامعة ام القرى، انا طالب في كلية الطب، میں جو ہے وہ میڈیکل فیلڈ میں ہوں. انا طالب في كلية العلوم، میں سائنسی فیلڈ میں طالب علم ہوں. انا طالب في كلية الطبية، میں جو ہے وہ سر تربیہ کا آپ نے کیا بتایا تھا، एजुकेशन कॉलेज में स्टूडेंट हूँ। कुलिया का आप एक मतलब कॉलेज भी एजुकेशन कर सकती हैं, ठीक है, उसमें भी कोई हर्ज नहीं है। जी. انا طالبة جامعة دمشق، في جامعة دمشق. انا طالبة في جامعة ام القرى، انا طالب في كلية الطب، انا طالب في كلية العلوم، انا طالبة في كلية التربية. आगे जो है البيت بعيد عن المدرسة، المسجد بعيد عن البيت، الحمام بعيد عن الغرفة، المدرسة بعيدة عن المسجد، بيتي بيتي، الجامعة
بعيدة عن البيت مسجدي. عن المسجد الغرفة بعيدة عن الحمام. ठीक है जी जनत। في أي جامعة في أي جامعة جامعة تدرس تدرسين؟ في أي مسجد تصلي؟ في أي بيت تسكن؟ في أي غرفة غرفتين تنام؟ غرفة تنام تنامين. في أي مكتبة تقربين؟ تقرأ او आप जो है साहब इसी का आप मोनस वाला आप पढ़े। في أي جامعة تدرسين؟ في أي مسجد تصلين؟ في أي بيت تسكنين؟ في أي غرفة تنامين؟ في أي مكتبة تقرأين؟ ठीक है जी। आगे अल अस्वात व अल फाहम अल मसमू है। तो अब नमाज का टाइम हो गया इधर।